चौधरी साहब, ये अली अमीन गंडापुर को तो पाकिस्तान घुमाया जा रहा है, अब साथ ही साथ अली जैदी साहब को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये जो मुकदमा है, इसकी नौयत के बारे में, इस गिरफ्तारी की कानूनी हैसियत के बारे में और जिस अंदाज से उन्हें गिरफ्तार किया गया है, आप एज ए कानूनी माहिर कैसे देखते हैं? और फिर जाहिर है कि एक हम देख रहे हैं कि ओवरऑल भी जो एक पॉलिटिकल इम्पैक्ट है इसका, वो भी अपनी जगह मौजूद है। देखिए, अली जैदी साहब को जिस तरीके से गिरफ्तार किया गया है और 2013 में एक मुकदमा बना जो कि 2023 में 10 साल बाद एक मुकदमा दर्ज होता है, और अब अदालत ने ये तय कर दिया है सुप्रीम कोर्ट की एक से ज़्यादा जजमेंट है कि हर मुकदमे में गिरफ्तारी ज़रूरी नहीं होती, और गिरफ्तार करने का जो कानूनी तरीका है वो बड़ा सिंपल है। वो ये है कि कोई भी आदमी अगर गिरफ्तार करेगा तो वो सिर्फ आपको यानी हाथ आपके कंधे पे या बाजू पे रखेगा और वो अरेस्ट तस्वर किया जाता है। इस तरह से जिस तरह से धक्के मार के उनको अरेस्ट किया गया, पुलिस वाले थे, कुछ सादा कपड़ों में एहलकार थे, फिर वारंट नहीं दिखाए गए, तो ये तो मैसेज एक दिया जा रहा है मुसलसल। उस मैसेज को का कोई असर तो हो नहीं रहा। मतलब पीटीआई की ना पार्टी टूट रही है, उनके बंदे उठाए जा रहे हैं, वर्कर्स उठाए गए हैं, 3000 के करीब इमरान खान साहब ने आज फिगर भी दी है कि उनको उठाया गया है। हमारे अपने हलकों में जो है, अपने ज़िलों में लोगों को उठाया गया है, 4-4, 5-5 दफ़ा एक वर्कर को उठाया गया, लेकिन वो डिटर्मिन्ड है। तो ये बात आप इससे या तो फिर ये लगता है कि हुकूमत पीटीआई के जो सरकर्दा रहनुमा हैं उनको मंजर से गायब करके इलेक्शन लड़ना चाहती है, जिसमें पंजाब के रहनुमा और केपी के रहनुमा अली अमीन गंडापुर जो हैं वो केपी में बड़े इन्फ्लुएंशियल, साउथ केपी में उनका असर है, और फजल रहमान की पार्टी के ख़िलाफ़ वो लड़ते हैं, और उनको इस वजह से जो है वो किया गया। आज उनकी ज़मानत भक्कर में ले ली है, उनका जो रिमांड है वो भी सेटिस्फाइड किया गया। तो ये सारा जो मामला किया जा रहा है, इससे फिर ये जो कहा जाता है बार बार के गुफ्तगू करें, अब बैठें, जो जरदारी साहब ने एक नया वो चलाया हुआ है प्रोग्राम, ये कैसे होगा? ये हुकूमत अगर इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करती रहेगी, एक पार्टी को आप जोर ज़बरदस्ती से तो नहीं ला सकते टेबल पे। बिल्कुल ठीक। आपको कुछ तो कॉन्फिडेंस में बिल्डिंग मैयस करने पड़ेंगे। नहीं, बल्कि वो तो खुद भी कह रहे हैं कि हम बैठना चाहते हैं टेबल पे, लेकिन अब यहाँ से ऐसी कार्रवाइयाँ हो रही हैं इमरान साहब, तो आपके ख्याल से उससे पीटीआई की मकबूलियत तो कम हो ना हो, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि इस हुकूमत की गैर मकबूलियत में ज़रूर इजाफा हो रहा है कि ये लोग खुद को जिस तरह से अपना चेहरा प्रेजेंट कर रहे हैं, उससे तो ये तासुर मिल रहा है कि आइन और कानून की कोई परवाह नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हर चीज की अपनी इंटरप्रिटेशन होती है और हर पार्टी इसको अपने अंदाज में देखती है। जिस तरह से हम अक्सर ये बात करते हैं कि इमरान खान साहब इस वक्त मकबूलियत इस स्टेज पे पहुंचे हुए हैं कि उनको इन चीजों से फर्क नहीं पड़ता, मेरे नजदीक उसी तरह से, बल्कि ठीक उसी तरह से मौजूदा हुकूमत जो है वो गैर मकबूलियत की उस स्टेज पे पहुंच चुकी है कि उसको इन चीजों से फर्क नहीं पड़ता कि लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि इस वक्त जो उनका पॉलिटिकल कैपिटलिज्म था वो बुरी तरह से उसको खो बैठे हैं। इस वक्त इलेक्शन ना करवाना जो है उसकी सिर्फ बुनियादी वजह ही एक है, और वो वजह ये है कि उन्हें पता है कि अगर हम इलेक्शन करवाएंगे तो हमें शिकस्त हमारी यकीनी है, लिहाजा उस शिकस्त को बदलने से बचने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। मैं ये समझता हूँ, अभी मेरे दोस्त भाई फैसल चौधरी साहब ये कह रहे थे कि कानूनी तरीका क्या है, रिमांड में क्या होता है, या पुलिस गिरफ्तार क्या करती है, किस तरह से करती है। और 10 साल बाद हमारा अलमिया ये है कि इस मुल्क में जमहूरियत शायद इसीलिए पनप नहीं सकी कि यहाँ पे तमाम हुकूमतों ने ऐसे ही किया है। मुझे नहीं याद कि माजी में हमें कोई ऐसी मिसाल मिलती हो कि जिस तरह किसी भी पॉलिटिशियन को उस कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया जाए जिस तरीके जो कानून उन्हें समझाता है, बताता है। लेकिन इमरान साहब, वैसे मिसाक़े जमहूरियत तो इन दो पार्टीज ने किया था, पीपल्स पार्टी ने PMLN में, उसमें ये भी तय किया था कि इंतकामी कार्रवाइयाँ एक दूसरे के खिलाफ नहीं होंगी। और फिर हमने ये देखा भी कि जब पहले 2008 के बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे, कोई एक सियासी कैदी नहीं था, कोई एक हमने ऐसी इंतकामी कार्रवाई नहीं देखी थी। और उसके बाद जब PMLN की भी हुकूमत आई तो इस तरह की हमने इस तरह का एक बिल्कुल ओपन ऐसा कोई फाशिस्ट रवैया नहीं था उनका भी।
مہینہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، ان دونوں نے طے کیا تھا، لیکن اس وقت پی ٹی آئی نے طے نہیں نہ کیا تھا ان کے ساتھ. اس وقت تو پی ٹی آئی اس لیول کی پارٹی نہیں تھی، نہ ہی ان دونوں کا یہ خیال تھا. ان دونوں پارٹی پی ٹی آئی کے لیے جمہوریت کے ضابطے بدل گئے ان کے کیا اپنے؟ بالکل ٹھیک ہے. تو گزارش یہ ہے صرف کہ پی ٹی آئی جو ہے اس نے اپنے دور میں جب ان کے لوگوں کو پکڑا، ان کے لوگوں نے ڈی جی ایف یہ کیا کہ اس طرح کی بات، یہ سارے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں عمران خان صاحب کے دور میں بھی یہ اس طرح سے، البتہ اس کا سکیل یہ نہیں تھا، اتنی شدت نہیں تھی، کیونکہ اس وقت ایک پیج بھی تھا. اب معاملہ اس سے ڈفرینٹ ہے. اب اس لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ نہیں ہوگا ان ساری چیزوں سے سوائے اس کے کہ جمہوریت کو، سیاست کو نقصان پہنچے گا. میں نے تو جو میرا کل کالم چھپا تھا اس میں یہ لکھا تھا کہ یہ سیاست کے ساتھ ایک مسلسل کھلواڑ کیا جا رہا ہے. اب اس کھلواڑ کے ذریعے سے اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جناب ان کی پارٹی جو ہے وہ مقبول ہو جائے گی یا ان کی مقبول پارٹی جو ہے اس کو مزید مقبولیت ملے گی، تو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ دونوں فریقوں کی خام خیالی ہے. اس سے ان دونوں کو نقصان پہنچے گا، جمہوریت کو نقصان پہنچے گا اور سب سے بڑھ کے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچے گا. بالکل ٹھیک ہے. لیکن ویسے جو آپ نے یہ بات کی نا کہ سیم پیج والی، تو چودھری صاحب کی طرف ویسے لے کے آؤں گی. چودھری صاحب مجھے لگتا ہے خان صاحب تو ابھی مغالطے میں ہی رہے، سیم پیج والے اب سمجھ آ رہی ہوگی سیم پیج ہوتا کیا ہے. کیا خیال ہے آپ کا جس طرح کی یہ چیزیں اب ہو رہی ہیں؟ نہیں دیکھیں، کسی بھی سیاستدان کو جو ہے نا سیم پیج پہ کی جو مخمصہ ہے یا جو غلط فہمی ہوتی ہے اس پہ نہیں رہنا چاہیے. یہ بات درست ہے، اس بات پہ میں بالکل آپ ایگری میں کرتا ہوں کہ جب بھی سیاستدانوں نے اپنی سیاسی لوگوں کے اور سیاسی اپنے پارٹیوں سے زیادہ کسی اور چیز پہ ڈیپینڈ کیے تو پھر ان کے ساتھ معاملات درست نہیں ہوئے. اسی لیے اپنی ڈومین، اپنے معاملات کو امپورٹنس دینا، اس کی اہمیت اور اس کی افادیت کو سمجھنا بڑا ضروری ہوتا ہے. سب ساتھ لے کے چلتے ہیں. یہ ظاہر پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ایک بڑی پاورفل پولیٹیکل پلیئر ہے، اس میں ان کا بڑا انفلوئنس ہے. ان کو کیسے ساتھ لے کے جانا ہے، لیکن اپنی ساتھ اپنی جو معاملات ہیں وہ کیسے کرنے ہیں، یا اپنے لوگوں کو، اپنی پارٹی کو کیسے محفوظ رکھنا ہے، یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ بات ہوتی ہے. اس کی پروجیکشن کیسے کرنی ہے. ماضی میں بھی جب میاں نواز شریف وغیرہ جو ہے، بیکاز وہ ان کے گملوں کی پیداواریں ہیں، تو جب انہوں نے یہ کیا ان کے ساتھ جب تک رہے ٹھیک ہوئے، لیکن جب بھی انہوں نے پر پرزے جس نے بھی نکالے تو پھر پر پرزے کاٹنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن ابھی جس طرح سے ایک نظام ہے، دیکھیے ایک ابھی آپ نے دیکھا ہے تو یہ سب کچھ کیا لندن پلان کے تحت ہو رہا ہے؟ چودھری صاحب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ یقین عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ لندن پلان میں یہ طے ہوا ہے. عمران خان صاحب کا یہی ماننا ہے کہ لندن پلان کے مطابق یہ ہو رہا ہے، اور وہاں پہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ طے ہوئیں اور کس طرح سے یہ سارا معاملہ ہونا تھا. لیکن وہ پلان اس طرح سے کامیاب نہیں ہوتا نظر آ رہا، کیونکہ اب بھی دیکھیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آئے تو ہوئے عمرے پہ، اور اگر شہباز شریف صاحب نہیں گئے تو وہاں سے واپس چلے جائیں گے لندن. وہ پاکستان نہیں آ رہے، اور پاکستان نہ آنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا آنا جو ہے اس وقت شاید بے مقصد ہوگا، اور وہ عمران خان کی پاپولیرٹی کو کوئی خاطر خواہ قسم کا چیلنج نہیں دے سکتے.